अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। नाजरीन, इतनी सी बात है, इतनी सी छोटी सी, जो आज तक हमारे हुक्मरानों को समझ नहीं आई, हमारे पाकिस्तान के हुक्मरानों को। वो कौन सी बात है, इस पर मैं बात करता हूं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल टुडे विद हफीज़ ख़ान को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को बटन प्रेस कर दिया करें ताकि आने वाले वीडियो खुद ब खुद आप तक पहुंचते रहें। वो छोटी सी बात है क्या? अगर आप तारीख़ के तालिब इल्म हैं, तारीख़ से वाकफियत रखते हैं, तारीख़ को जानना चाहते हैं और अगर आपने इस खित्ते की बरसगीर की तारीख़ को पढ़िए, देखिए, जानिए तो आपको एहसास होगा कि जहाँ जितने बड़े बड़े हमला आवर आए इस सिंध वादी में जो आज का पाकिस्तान है, जितने बड़े हमला आवर आए, उन्होंने आते ही पहला काम ये किया कि लाइब्रेरियों को जलाया। वो जो पढ़े लिखे लोग थे, आलम थे, उनको कत्ल किया और फिर वो तमाम लोग जो उनसे लड़ने की सकत रखते थे, अस्करी थे, उनको तहते किया, उनको मार दिया। और किसी को अगर अमान मिली तो वो किसको, आप गेस कीजिए कि वो कौन लोग हो सकते हैं कि जिनको नहीं मारा जाता, बड़े से बड़े हमले में भी नहीं मारा जाता रहा है हमारी हिस्ट्री में। वो लोग कौन थे? आर्टिजान्स, यानी दस्तकार, हाथ से काम करने वाले, दस्तकारियाँ बनाने वाले। और वो छोटी छोटी चीज़ें हों या बड़ी बड़ी चीज़ें हों, कालीन बाफ़ी इधर रही है, पारचा बाफ़ी रही है, चमड़े की रंगाई का काम भी बेपनाह होता रहा है। और उसके बाद देखिए कि ये हाथी की हड्डी का काम और सिपाहगरी के जो औजार हैं वो बनाए जाते थे और उनको भी पनाह दी जाती थी कि जिन लोगों का पेशा तिजारत होता था, ताजिर पेशा लोगों को अमूमन नहीं मारा जाता था। होता क्या था कि जब कोई हमला आवर होता था वो पढ़े लिखे लोगों को और लाइब्रेरियों को इसलिए ख़त्म करता था कि यहाँ के लोगों का हाफजा ख़त्म हो जाए, वो अपनी तारीख़ भूल जाएं, अपना माजी भूल जाएं, अपनी सकाफ़त भूल जाएं, अपना अदब भूल जाएं, लिटरेचर भूल जाएं, ताकि वो उनकी सकाफ़त जो हमला आवर लाएं, अपनी सकाफ़त लाएं, अपना अदब लाएं, अपनी इस्तिलाहें लाएं, अपनी ज़ुबान लाएं, वो उसके साथ मुज़ाहम ना हों, उसके अगेंस्ट मुज़ाहमत ना करें। बिल्कुल जैसे आप रोबोट बना देते हैं उनका हाफजा मिटाकर, वो ये काम किया करते थे। इसीलिए बरसगीर में हमें अपनी तवारीख़ मुस्तनिद नहीं मिलती बहुत पहले की, ताकि वो तमाम कुतुब जला दी गई, पढ़े लिखे लोगों को मार दिया गया। अब होता क्या था कि बाज़ार क्यों खुले रखे जाते थे? फ़र्ज़ करें आज किसी शहर पर हमला हुआ है, शहर पर कब्ज़ा हुआ है, वहाँ कत्ले आम हुआ है और नदी नालियाँ खून से भर गई हैं और औरतों को कनीज़ बना लिया गया है, बच्चों को गुलाम बना लिया गया है, बूढ़ों को एक तरफ फेंक दिया गया है। और वो जो बच्चे होते थे, नौजवान जो ग्रो अप हो रहे होते थे, नौजवान हो रहे होते थे, उनको भी पकड़ लिया जाता था कि उनको आलमी मंडियों में बतौर गुलाम के बेचा जा सके। लेकिन दुकानें खुली रहती थी, दस्तकार काम किया करते थे, हुनरमंद अपना काम में लगे रहते थे, इसलिए कि जो बाज़ार है और दस्तकार हैं, हुनरमंद हैं, ये किसी भी हुकूमत की, किसी भी ममलिकत की, किसी भी मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी होते हैं। यहाँ हमले क्यों होते थे कि यहाँ की मईशत मजबूत हुआ करती थी ज़माने कदीम से। यहाँ की चरागाहें सरसब्ज़, यहाँ के मवेशी फरबा, यहाँ के घोड़े ज़बरदस्त और यहाँ की जो मार्केटें होती थीं वो रुपए पैसों से भरी हुई, तो हमला आवरों का जी ललचाता था। लेकिन ये बात हमारे हुक्मरानों को समझ नहीं आती और ना ही हमारे आज के हुक्मरानों को समझ आ रही है। अगर आप चीज़ों को महंगा करते चले जाएंगे, अगर आप जो मिडिल क्लास है उसको वैसे ही माशी तौर पर उनका कत्ल कर देंगे और उनके पल्ले कुछ नहीं रहेगा, अगर आप दस्तकारों को, हुनरमंदों को बेहुनर कर देंगे, बेरोज़गार कर देंगे
اور آپ کا جو امپورٹ کا بجٹ ہے وہ آپ کی ایکسپورٹ سے بڑھ جائے گا. آپ جسے کہتے ہیں نا کہ بڑی بڑی ہیوی گاڑیاں 2-2 کروڑ 4-4 کروڑ کی گاڑیاں باہر سے منگوانے کا لائسنس دے دیں گے اور پھر آپ گلہ کریں گے کہ آپ کے ملک میں ڈالر کیوں نہیں رہا, ڈالر کہاں جا رہا ہے. جب آپ ایک ملک کی معیشت پر 2 ملک چلائیں گے, دوسرا ملک میں افغانستان کو کہہ رہا ہوں جو لینڈ لاکڈ کنٹری ہے, وہ ہم سے ڈالر بھی وہاں جاتے ہیں, سمنگلوں کو جاتے ہیں ڈالر, اور ہمارا جتنا لائف سٹاک ہے, مال مویشی ہیں, گندم ہے, چینی ہے, دالیں ہیں, اور بھی جتنی اجناس ہیں ساری کی ساری وہیں جاتی ہیں جو ہم آج کل باہر سے منگوا رہے ہیں. ان کے بدلے ہمیں وہاں سے ملتا کیا ہے؟ ان کی اپنی کرنسی جو افغانی ہے وہاں سے ہمیں وہ افغانی کرنسی میں ہمیں ریٹرن ہوتا ہے اور ہم ڈالر دیتے ہیں باہر. اس کے لیے ہمیں باہر سے قرضے لینے پڑتے ہیں, IMF سے قرضے لینے پڑتے ہیں, سعودی عربیہ سے ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ جناب آپ ہمارے یہاں پیسے رکھوا دیں تاکہ ہماری معیشت مضبوط ہو نہ ہو. لیکن قرضہ جن سے ہم لے رہے ہیں IMF سے, ان کو یہ پتہ لگے کہ ہمارے ہاں ڈالرز یہ ہم نے رکھے ہوئے ہیں, تو پتہ نہیں یہ بات ہمارے حکمرانوں کو سمجھ کیوں نہیں آتی کہ اگر وہ اس طبقے کو پیس دیں گے, بازاروں کو غیر آباد کر دیں گے, لوگوں کی جو قوت خرید ہے وہ نہیں رہے گی, ان میں سکت نہیں رہے گی کہ وہ اپنا روزمرہ کی چیزیں بھی خرید سکیں, تو پھر بازار کیسے آباد ہوں گے؟ اگر بازار آباد نہیں رہیں گے تو تاجر برباد ہوگا, اگر تاجر برباد ہوگا تو معیشت برباد ہوگی, اگر معیشت برباد ہوگی تو ملک نہیں چلتے. اتنی سی بات ہے, چھوٹی سی بات ہے, جو زمانہ قدیم کے آج سے ہزاروں سال پہلے کے حملہ آوروں کو تو معلوم تھی, لیکن ہمارے آج کے حکمرانوں کو وہ معلوم نہیں ہے. ان کے گرد جن لوگوں کا جھمگٹا ہے وہ سارے وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ. اگر آپ گھاس کی نگہبانی کے لیے گھوڑے رکھ دیں گے تو چراگاہیں کیسے سلامت رہیں گی؟ تو یہی وہ بات ہے کہ جس کو ہمارے حکمرانوں کو سمجھنا چاہیے کہ ان کے گرد کون سے لوگ ہیں, کس طرح بیہیو کر رہے ہیں, اور سارا دن اس بات میں گزار دینا کہ کس کو کیسے لتاڑنا ہے, کس کو کیسے ان کو سبق سکھانا ہے, یا ہم نے کیا کرنا ہے, ہماری آئندہ کی پلاننگ کیا ہے. یہ سارے کی ساری ڈیپینڈ کرتی ہے اگر آپ کے عوام آپ سے راضی ہوں گے, آپ کے بازار آباد ہوں گے, آپ کی معیشت فراواں ہوگی. معیشت قرضے لینے سے فراواں نہیں ہوتی. ایک طرف آپ قرضہ لیتے ہیں IMF والوں سے, اور IMF والے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ جس قسم کے کپڑے آپ پہن کر بیٹھے ہوئے ہیں, جس قسم کے یہ لباس اور رہن سہن ہمارے ان لوگوں کا ہوتا ہے بیوروکریٹس کا جو قرضے لینے کے ایگریمنٹ سائن کرنے جا رہے ہوتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ آپ تو قرضہ دینے والے لگتے ہیں, قرضہ لینے والے نہیں لگتے. جب ہم کشکول اٹھائے ملک پھریں گے تو نہ ہمارا ایٹم بم کسی کام کا ہے, نہ ہمارا ایٹمی پلان کسی کام کا ہے, اور نہ ہی معذرت کے ساتھ ہم اپنے کسی چیز کی حفاظت کر پائیں گے. بازار آباد رکھیے, اجناس کو روک رکھیے, اپنے لوگوں کے لیے سستا کیجیے, تاجروں کو خوشحال رکھیے. تاجر اگر یوں ہی ہڑتالیں کرتے رہیں گے, جمع ہوتے رہیں گے, بے چینی رہے گی. آپ کسی کو پریشان کر کے, بے چین رکھ کے, اور اس کو سولی پر لٹکا کر آپ اس سے ڈیلیور نہیں کرا سکتے. ایک پریشان دماغ وہ پریشان دماغ ہی رہے گا, وہ آپ کے کسی کام کا نہیں ہے. اگر وہ سوچے گا بھی صحیح تو پوری نیگیٹیوٹی کے ساتھ سوچے گا آپ کے لیے. اس کا دھیان رکھیے. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. اگر اچھا لگا تو شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ, اور اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو. فی امان اللہ.